बड़ी गंभीर। आगे तो मैं अमाल बताऊंगा इंशाल्लाह, जो इंसान चाहता है कि उसके सामने गैब से दौलत के अंबार लगता है, जितनी दौलत चाहता है वो मिल जाए, गैब से मदद हो जाए, तो अल्लाह के फजल से आज के अमाल के बाद गैब से ऐसी मदद होगी कि आपने सोचा ना होगा। कहा जाता है जो इंसान 10 करोड़ भी चाहता होगा अल्लाह उसे अता करेगा। ये ऐसा एक एक लफ्ज होगा ताबीज का, वजीफे का, जो आपकी ख्वाहिश को पूरा कर देंगे। जो कर्जदार हैं, समझते हैं कि उनकी जिंदगी शायद कभी ना बदलेगी, वो भी एक दफा आजमा के देख लें। हमारे चैनल पे आम अमलियात नहीं दिए जाते, और या अल्लाह और आमिलीन के बयान करदा खास अमलाल होते हैं, ऐसे अमाल होते हैं कि आपने सोचा भी ना होगा। ये 3 और 8 है, पहले को बता दो अरबी का। ये बा है पूरा, आपने देख लेना, क्योंकि ये प्रिंटिंग में बाजू का ऐसा हो जाता है। यहाँ पे ऊपर इसके लिखा जाता है, ये जो नक्श नजर आ रहा है, जितनी दौलत आपको चाहिए 10 करोड़ तक इस अमल का, और नाम भी यही है 10 करोड़ का अमल, इसे अमलियात में कहा जाता है। 10 करोड़ तक कई लोगों को मिल चुके हैं, और ऐसे ऐसे रास्तों से मिले हैं, ऐसे ऐसे जरियों से मिले हैं, ये इंसान ने सोचा भी ना था। जायज मकसद के लिए करें, मिसाल के तौर पे अगर पैसा मिल जाए तो उसे गलत रास्तों पे इस्तेमाल नहीं करना, उन मकासद के लिए इस्तेमाल करें जो जायज हो। बहुत ऐसे लोग भी देखे गए हैं कि अगर उन्हें पैसा मिल जाए, अल्लाह की तरफ से अता कर दिया जाए, तो वो अपनी औकात भूल जाते हैं। ये नहीं करना, इसको किया यह जाता है कि आपने नकल करना है। यहाँ पे 10 करोड़ तक लिख सकते हैं, कम भी लिख सकते हैं। आजमाने के लिए चाहे 1 रुपया लिख के 10 रुपये लिख के रख दें, अपने उस जगह पे रखना है जहाँ पे पैसे रखे जाते हैं। कहा जाता है कोई ना कोई इंसान या ऐसा स्वभाव पैदा होता है कि आपकी मदद कोई ना कोई कर जाता है, आपने सोचा भी नहीं होता, और आपकी जरूरत पूरी हो जाती है। जो लिखा होता है उतने पैसे मिल के रहती हैं। और अब बाज़ों का तो ऐसा देखा गया, वो लोग पैसे दे जाते हैं कि जिनका इंसान ने कभी सोचा भी नहीं होता। यकीन के साथ करें, इंशाअल्लाह मोकलाती किस्म का ये अमल है। मोकलात के जरिए आपकी मदद की जाती है, अल्लाह की तरफ से मदद होती है। ये जरूर किया करें, जो दौलत के लिए पैसे के लिए अमल करें, जब भी करें तो गरीबों की मदद उस पैसे में से जरूर करें। ये एक आपको मजीद मोकलाती नच नजर आ रहा होगा। इसके बारे में भी कहा जाता है कि अगर इंसान गैब से दौलत हासिल करना चाहता है, इसके दरमियान में वो दौलत लिख दी जाती है। जैसे मैंने लिखा है 1 करोड़ गैब से हासिल हो, तो इस तरह लिख दिया जाता है, इसे अपने पैसों में रख देना। पर वे में ना रखें, क्योंकि उससे बेअदबी हो सकती है। अलमारी में, ड्रॉ में, यानी ड्रॉज वगैरह में, या ऐसी जगह सेफ होती है, तिजोरी होती है जहाँ पैसे सेव किए जाते हैं, वहां पे आपने इसे रख देना है। कहा जाता है पैसा आना शुरू हो जाता है। ऐसे ऐसे असबाब से पैसा आएगा, इसको करने से भी क्या आप हैरान रह जाएंगे। जब भी पैसों के लिए, दौलत को हासिल करने के लिए, गैब से दौलत पाने के लिए अमल करें, तो किसी से जब पैसे आए जिक्र ना करें। ये ना करें कि आगे कहें कि मैं इसलिए अमीर हो गया, इसलिए पैसा आ गया कि मैंने ये अमल किया। ये कह के कभी किसी को ना बताएं, अमल का असर जाता रहेगा। हाँ, ये कह सकते हैं कि अगर किसी को देखे कि उसके हालात बड़े हैं, तो उसे वैसे आप अमल बता दें, ये अमल करो, हो सकता है अल्लाह तुम्हारा भला करे, तुम्हारे हालात बदल जाए। लेकिन अपनी सूरत हाल बताएंगे। जैसे ही नजर लगी, नजर आई किसी इंसान की, तो इसका असर चला गया। ये सोच के करना। दौलत के लिए एक मैं अमल बताने जा रहा हूँ। दौलत में इजाफा के लिए इस नक्श को तहरीर करके तावीज बनाकर और अंबर की नूनी देकर खुद इसका धुआं लें तो कामयाबी होगी। ये छोटा सा नक्शा, लेकिन ये बड़ा खास, बड़ा ताकतवर होता है। अल्लाह के फजल से दौलत का ऐसा इजाफा होगा। इसके बारे में ये मशहूर है कि जिन्नात के जरिए उन्हें जो है वो पौध अंबर की खुशबू पसंद होती है। बादशाह जिन्नात को बड़ी पसंद है। तो जैसे ही इंसान ये धुनी लेता है और इसको जलाता है, आपको भी महसूस होगा कि जब आप धुनी ले रहे हैं और इस पे जला रहे हैं, तो आपके अंदर भी तब्दीली आ रही है, और जिन्नात आपकी उस वक्त मदद करते हैं। आपने उस वक्त ये तसव्वुर रखना है
یہ یقین رکھنا ہے کہ اللہ میری مدد کرے گا اور غیب سے میری مدد ہو کے رہے گی۔ کیا ایک میں گزارش کرتا ہوں، پھر آگے مزید عملیات کی طرف چلتے ہیں۔ کیا آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اور کوئی خاص مسئلہ ہو، ضروری کام ہو، صرف اس صورت میں نمبر اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس میسج چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، ایک میسج بول کے نام کے ساتھ چھوڑ دیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کی جاتی ہے، اس لیے ناراض ہوا کریں، وقت ملتا ہے جواب دینے کی کوشش کی جاتی ہے۔ مال میں برکت کے لیے، ترقی کے لیے، یعنی زیادہ ہو جائے اس کے لیے میں وظیفہ بتا رہا ہوں، یا وہ خمو با یہ وظیفہ ہے۔ پیتل کی چھوٹی سی تختی پر دوشنبہ جمعرات کو کنداکرا یعنی تھرسڈے کو کنداکرائے، یہ آپ نے 786 لکھ کے یا وہاں تختی مالوت وابط صندوق میں رکھے، یعنی جہاں پیسے رکھے جاتے ہیں مال میں ترقی ہوگی، اور اس کے ساتھ یا وہاں وہ کثرت سے پڑھا جاتا ہے۔ جیسے انسان کثرت سے اس وظیفہ کو شروع کر دیتا ہے، اللہ کے فضل سے غیب سے مدد ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ پیسہ وہاں سے آئے گا کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا۔ اس کے ساتھ یہ گوڑ میں دولت میں ترقی کے لیے یعنی اضافے کے لیے عمل بتا رہا ہوں۔ جس صندوق میں روپیہ رہتا ہو، اس پہ ڈکنے پر اندر کی جانب قصب ذل چشمہ کرے، دولت میں ترقی ہوگی۔ اب بعض لوگوں کے پاس تجوری ہوتی ہے، سیب ہوتی ہے، دراز ہوتا ہے، آپ نے تجوری کے دروازے پہ یہ لگا دینا ہے، دراز کے اندر والے حصے میں لگا دینا ہے۔ اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے دولت ایسی آئے گی آپ نے سوچا نہ ہوگا۔ یہ وہ نقش ہے۔ اس کے ساتھ یا باسطو اگر انسان پڑھتا رہے، اللہ کا صفاتی نام ہے، تو یہ مزید جلد اصل کرتا ہے، یعنی اٹھتے بیٹھتے وضو بے وضو دونوں صورتوں میں یا باسطو پڑھیں، انشاءاللہ دولت کے انبار لگ جائیں گے۔ لوگ حیران رہ جائیں گے کہ اتنی دولت، اتنا پیسہ راتوں رات کہاں سے آیا۔ لیکن گزارش ہے، ایک کسی سے ذکر نہ کریں، اور دوسرا غریبوں کی مدد ضرور کریں۔ اگر اللہ عطا کرے تو ضرورت مندوں کو کبھی نہ بھولے، یہ آپ سے میری گزارش ہے، اس پہ عمل بھی کیا کریں۔ باقی جتنے بھی اعمال بتائے گئے ہیں نیک نیتی سے بتائے گئے ہیں، اجازت کے لیے، ان کی تمام عملیات کی اجازت کے لیے چینل سبسکرائب کر دیں۔ آپ سبسکرائب کریں گے تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جائے گا۔ دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں، صرف سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور شیئر بھی کر دیں۔ اس کے علاوہ ہمارے جو پرانے اعمال ہیں ان کو پانے کے لیے مسلم وظیفہ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں، وزٹ کریں۔ اس کے علاوہ قریشی صاحب چینل ہے پرانے عملیات کے لیے، اس کا لنک اس طرح قریشی صاحب کا www.youtube.com/@red وظیفہ چینل، اس سے بھی آپ سبسکرائب کریں، انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ اور نئے اعمال بھی دیے جا رہے ہیں، خاص اعمال ہیں قرآن دعا چینل پہ، اس چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں جا کے ان چینلز کے نام لکھیں گے، آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے۔